साहिवाल वालों, मैं आप सबको, हम जंग जीते थे बयानुल मरसूस, मेरी आपसे उसके बाद पहली मुलाकात है। मैं आप सबको शुक्रिया आपको अदा करना चाहती हूँ, हमारे वजीर आज़म का, नवाज शरीफ साहब का और अस्करी क़यादत का, कि जिन्होंने सीसा फैलाई हुई दीवार की तरह मिल के अवाम के साथ ये जंग लड़ी, भारत को धूल चटाई और अल्लाह ताला की फजल और करम से पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन हुआ। और जब पाकिस्तान ने, आपने देखा होगा सऊदी अरब ने किस तरह, हमारा दोस्त है सऊदी अरब, हमारा मोहसिन है सऊदी अरब, अल्लाह ताला का घर है वहां पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर है वहां पर, रोजा मुबारक है वहां पर, मक्का और मदीना है वहां पर, वो हमारे लिए पाक धरती है। वहां पर अल्लाह ताला ने हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को कितनी इज्जत दी है, पाकिस्तान को कितनी इज्जत दी है, आपको सबको मुबारक हो उसकी। और आप जानते हो कि अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के नसीब में भी ये सादत आई कि पाकिस्तान भी अपने आप को खादिमैन हरमैन शरीफैन कह सकता है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के नसीब में ये इज्जत लिखी कि पाकिस्तान भी अब हरमैन शरीफैन की धरती का मुहाफिज बन गया है। तो बहुत बहुत आप सबको मुबारक हो साहिवाल वालों। इसके अलावा ये जो आपकी हुकूमत ने राशन कार्ड शुरू किया है, जो इंशाअल्लाह ताला तकरीबन 15 लाख घरानों को ये राशन कार्ड मिल रहा है, जिसमें 3,000 रुपया महीने का इंशाअल्लाह ताला राशन की मदद, उसमें मद में हम जो मदद कर सकेंगे, 3,000 रुपया 15 लाख खानदानों को मिल रहा है, मिलना शुरू हो गया है। इंशाअल्लाह ताला मैं इसको 2 मिलियन से ऊपर लेकर जाऊंगी। इसी तरह अपना घर स्कीम, आप जानते हो कि 7-8 माह की कलील मुद्दत में 80,000 घर बन रहे हैं पंजाब के हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर माशाल्लाह। वो बेघर अफराद जो किरायों पे रहते थे और जिनके पास रहने के लिए अपनी छत नहीं थी, इंशाअल्लाह ताला नवंबर के आखिर तक 1 लाख अफराद को पंजाब में घर मिल चुके होंगे माशाल्लाह। इसी तरह 20,000 किलोमीटर नई रोड्स बनी हैं पिछले 1 साल के अंदर। तमाम अस्पताल में, सरकारी अस्पतालों में फ्री दवाइयां मिल रही हैं, लोगों की दहलीज पे फ्री दवाइयां डिलीवर हो रही हैं। क्लिनिक्स ऑन व्हील्स, जो कि मोबाइल हॉस्पिटल्स हैं, वो लोगों की दहलीज में जाके, उनकी गली में, उनके मोहल्ले में जाके उनका इलाज कर रहे हैं। और क्लिनिक्स ऑन व्हील्स और फील्ड हॉस्पिटल्स ने बहुत खिदमत की है अवाम की सैलाब के अंदर। सैलाब पे मैं अभी आती हूँ। सरकारी स्कूल्स जो हैं, वहाँ पे टीचर्स की जो शॉर्टेज है उसको हम पूरा कर रहे हैं। कमरों की, क्लासरूम्स की, फर्नीचर की, बाथरूम की, बेसिक फैसिलिटीज की जो शॉर्टेज है उसको इंशाअल्लाह ताला 3 महीने के अंदर अंदर हम पूरा कर देंगे। और स्कॉलरशिप्स मिल रहे हैं उन बच्चों को जो अपनी पढ़ाई अफोर्ड नहीं कर सकते थे, लैपटॉप्स मिल रहे हैं मेरिटोरियस स्टूडेंट्स को, किसानों को किसान कार्ड मिल रहा है, फ्री ट्रैक्टर्स मिल रहे हैं। और साहिवाल, मैं आपको ये बताना चाहती हूं कि पंजाब की तारीख का, बल्कि पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन सैलाब आया है पंजाब में, लेकिन अल्लाह ताला के फजलो करम से आपकी हुकूमत जाग रही थी, आपकी काबीना जाग रही थी, आपके वजीर जाग रहे थे, आपकी एडमिनिस्ट्रेशंस जाग रही थी, आपकी वजीर आला जाग रही थी। इसलिए हमने 2.5 मिलियन अफराद को सैलाब आने से पहले, जहां सैलाब आने का खतरा था, वहां से रातों रात हमने उनको निकाला, इवैक्यूएट किया और महफूज मकामात तक लेकर गए। और उसके बाद जो सैलाब में अफराद फंस गए थे, हमने लाखों लोगों को माशाअल्लाह रेस्क्यू किया और महफूज मकामात तक पहुंचाया। और ना सिर्फ ये कि इंसानों को, पंजाब के शहरियों को इवैक्यूएट किया, रेस्क्यू किया। अल्लाह ताला के फजलो करम से जो जिस चीज पे देहात में लोगों का गुजारा चलता है वो उनका माल मवेशी है, उसको भी रेस्क्यू करके 2 मिलियन से ज्यादा जानवरों को, माल मवेशी को रेस्क्यू करके हमने महफूज मकामात तक पहुंचाया। और ना सिर्फ महफूज मकामात तक पहुंचाया,
بلکہ جتنے لوگوں کو ہم نے ریسکیو کیا ہے ہم سب ان سب کو اپنا مہمان تصور کرتے ہیں، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ دسترخوان لگا کر، ٹیبل کرسی لگا کر، قالین بچھا کر ان کو ہم 3 وقت کا جو کھانا ہے وہ عزت سے دیں۔ وہ میرے لیے سیلاب زدگان نہیں ہے، میرے لیے وہ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں جو اس وقت میری ذمہ داری میں ہیں۔ تو میں جگہ جگہ جا کے بچوں سے مل رہی ہوں، خواتین سے مل رہی ہوں، بزرگوں سے مل رہی ہوں، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اس وقت ہمارے سیلاب زدہ علاقوں میں ہمارے سرویز شروع ہو چکے ہیں، اور میں نے ان کو یہ تاکید کی ہے، 2000 سے زیادہ میں نے ٹیمز بنائی ہیں جو گھر گھر جا کے سرویز کریں گی، اور کسی کے اگر کوئی گھر گر گیا ہے، مٹی کا گھر ہے، کچا گھر ہے، وہ گھر گر گیا ہے یا پارشل گھر گر گیا، اس کو 1 ملین روپیہ ملے گا، پورا 10 لاکھ روپیہ ملے گا تاکہ وہ اپنے گھر کی پھر سے تعمیر کر سکے، اور جن کا مٹی کا گھر گرا ہے ان کو 5 لاکھ روپیہ ملے گا، اور جس کا بڑا جانور، جس کو کوئی بھینس یا گائے کسی کی بہ گئی ہے، اس کو 5 لاکھ روپیہ ملے گا تاکہ وہ اپنا نیا جانور خرید لے، اور کسی کا چھوٹا جانور جیسے بھیڑ بکری کسی کی اگر بہ گئی ہے تو اس کو 50,000 روپیہ ملے گا تاکہ وہ اپنا نیا جانور خرید لے، اور ساتھ ہی ساتھ جو کسان ہیں جن کی فصلوں کا نقصان ہوا ہے ان کو ہم 20,000 روپیہ پر ایکڑ ہم دیں گے انشاءاللہ تعالی، تاکہ کسی کا نقصان، کوئی ایسا شخص نہ رہے پنجاب کے اندر جس کا نقصان کا ازالہ پنجاب حکومت نہ کر سکے انشاءاللہ تعالی۔ یہ مریم نواز کا آپ سے وعدہ ہے۔ اور ساہیوال والوں، آپ کے لیے ایک اور اطمینان کی اور خوشی کی بات یہ ہے کہ جب تک سیلاب رہا، اب اللہ کا شکر ہے کہ سیلاب ریسیڈ کر رہا ہے، پانی ریسیڈ کر رہا ہے، اتر رہا ہے، لوگ اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہیں، لیکن آپ کے لیے، عوام کے لیے، پنجاب کے عوام کے لیے ایک بات بہت اطمینان کا باعث ہے کہ نہ آپ کی وزیر اعلیٰ چین سے بیٹھی، نہ آپ کے وزراء چین سے بیٹھے، اور آپ یقین کریں کہ میرے وزراء نے، آپ کے وزراء نے، جس میں خواجہ سلمان رفیق ہیں، جس میں مریم اورنگزیب ہے، جس میں کاظم پیرزادہ ہے، جس میں ایجوکیشن منسٹر رانا سکندر ہے، مہربانی، اور جس میں ماشاءاللہ آپ کا جو رانا سکندر اور کس کا نام، صہیب بھرت، جس طرح انہوں نے راتیں جاگ کے 2 گھنٹے سو کر انہوں نے آپ کی اور سیلاب میں سے متاثرہ لوگوں کی خدمت کی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ ان کو کوئی جزا نہیں دے سکتا۔ یہ مریم اورنگزیب میرے سامنے بیٹھی ہیں، انہوں نے ابھی بھی بازو پہ دوائی لگائی ہوئی ہے، ان کا بازو پورا جل گیا تھا گرمی میں بیٹھ کے، مٹی میں لوگوں کے ساتھ بیٹھے تھے۔ رانا سکندر کی میں نے ویڈیو دیکھی، وہ تھک کے خدمت کے بعد ایک چارپائی پہ سو رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہ لوگ آپ کی خدمت میں حاضر رہے۔ جو وزراء ہے، جو وزیر اعلیٰ ہے، اس کا کام نہیں ہے کہ وہ عوام مصیبت میں ہو تو دفتر میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھا رہے، اس کو میں وزیر اعلیٰ نہیں سمجھتی، اس کو میں وزیر نہیں سمجھتی۔ وزراء کا کام ہے، وزیر اعلیٰ کا کام ہے کہ دکھ اور سکھ کی گھڑی میں اپنے عوام کے ساتھ کھڑے ہوں۔